बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अम्मा अम्मा किधर हैं? अम्मा को सामने ना पाकर वो खिलाफे आदत ऊंची आवाज में पुकारती हुई अपने कमरे से बाहर निकली तो सीधा किचन की तरफ रुख किया, क्योंकि अमूमन अम्मा बेगम सुबह के वक्त इधर ही पाई जाती थीं। ए बौली होगी है क्या? अम्मा बेगम हैरानो परेशान किचन के दरवाजे में खड़ी थीं। शुरू से अपनी बेटी के नरम गुफ्तार तबीयत से वाकिफ थीं। उस वक्त उनका हैरान होना कोई गैर मामूली बात ना थी। अम्मा, मेरे नए सूट का रेशमी दुपट्टा नहीं मिल रहा, उसने मुंह बासूर कर कहा तो अम्मा बेगम ठंडी सांस लेकर रह गईं। लो भला, मैं समझी पता नहीं क्या हो गया जो यूं शोर मचा रही है। ध्यान से देखो, इधर ही कपड़ों में ही होगा कहीं। अम्मा पुरसुकून होती वापस मुड़ गईं। अम्मा हर जगह तलाश कर लिया लेकिन अम्मा बेगम कहाँ उसकी जानिब मुतवज्जे थी। अपना जुमला अधूरा छोड़कर वो पांव पटकती कमरे में घुस गईं। गफूर अहमद और वासफा बेगम का ताल्लुक एक मुतवस्सित घराने से था। गफूर अहमद एक बैंक मुलाजिम थे। घर के हालात अगर इतने अच्छे नहीं थे तो इतने खराब भी नहीं थे। उनके पास अल्लाह का दिया सब कुछ था। अच्छी जिंदगी गुजर बसर हो रही थी। जिंदगी के नसीबो फराज में वासफा बेगम ने अपने खामिद का भरपूर साथ दिया और सोने पर सुहागा दोनों मरम तबीयत के मालिक थे। यूं जिंदगी बहुत आसूदगी के साथ गुजर रही थी। शादी के तकरीबन 4 साल बाद बहुत मिन्नतों और मुरादों से जुड़वा बेटियां पैदा हुईं। अगरचे वासफा को बेटी की तमन्ना थी, लेकिन फिर भी दोनों खुदा का शुक्र बजा लाए। बेटियों को अल्लाह की रहमत समझते हुए खुश दिली से कबूल किया। दोनों बेटियां एक दूसरे से बढ़कर ना सिर्फ प्यारी बल्कि हूबहू शक्ल सूरत की मालिक थीं। वासफा ने अपनी सास की ख्वाहिश का एहतराम करते हुए अपने बच्चों के वही नाम रखे जो सास साहबा ने तजवीज़ किए, मिन्नत और जन्नत। अपने नाम की तरह खूबसूरत और बेहतरीन तबीयत की हामिल थीं। दोनों में जिस कदर लड़ाई हुई उसी कदर प्यार भी था। वक्त के साथ साथ दोनों बेटियां जब जवान हुईं तो दोनों मियाँ बीवी ने उनकी तालीम और तरबियत में कोई कसर ना उठा रखी। उनकी हर ख्वाहिश को पूरा करना अपना फ़र्ज समझते जब भी कोई चीज़ लाई जाती तो यकसा होती। लेकिन फिर भी पता नहीं क्यों मिन्नत को हमेशा वही चीज़ पसंद आती जो जन्नत के लिए लाई जाती। अक्सर औकात उनकी लड़ाई की वजह भी यही होती कि मिन्नत कभी तो पूछ के और कभी बिना पूछे उसकी चीज़ इस्तेमाल कर लेती। यूं जन्नत इन हरकतों से चिढ़कर उससे खफा हो जाती, लेकिन फिर जल्दी सुलह भी हो जाती। बेगम वासफा दोनों को समझा समझा कर थक जाती। सच तो यह था कि उन्हें अब उनके रोज रोज की लड़ाई झगड़ों की आदत सी हो गई थी, इसलिए अक्सर उनका मामला उन पर ही छोड़ देती। तुम्हारी जरूरत कैसे हुई ये हरकत करने की? हाँ, वो थोड़ी देर पहले स्टडी से फारिग होकर अब बेड पर नींद दराज मैगजीन की वक्त गुजारी के लिए वर्क गर्दानी कर रही थी कि जन्नत गुस्से से भरी उसके और अपने मुश्तरका कमरे में दाखिल हुई। मिन्नत उसके बिगड़े तेवर देखकर फौरन से सीधी होकर बैठ गई। तुम्हारी इस बात का क्या मतलब है? कौन सी हरकत की बात कर रही हो? मिन्नत ने अनजान बंद कर कदरे हैरान होने की एक्टिंग की तो जन्नत को और तब चढ़ गई। बहुत खूब, अब ये भी मैं बताऊं कि मादाम ने हरकत कौन सी की है। माई फुट, वो तुम कहीं या रिंग्स की वजह से तो गुस्सा नहीं हो रही? मिन्नत ने डरते झिझकते वजह चाही। अब की बार हैरान होने की बारी जन्नत की थी। व्हाट यू मीन? मेरे एयर रिंग्स भी तुमने चुराए हैं? वो घंटा भर से नावल तराश करती फिर रही थी जो उसने लाइब्रेरी से कुछ दिन पहले ही इशू करवाया था, जिसके बारे में उसे शक नहीं बल्कि यकीन था कि ये हरकत मिन्नत के अलावा और कोई कर ही नहीं सकता। और अब इस नए इंकशाफ पे वो दंग रह गई। हाँ ना, वो अरेबा की बर्थडे पार्टी में गई थी तब भी जल्दी में, लेकिन सेफ है ब्लू में। मैंने बिल्कुल ख़राब नहीं किए। मिन्नत एतराफ़ करने के साथ ही मन मनाए तो उसे मज़ीद ताव आ गया। वो तो मैं बाद में देखूंगी, फिल वक्त तो मेरा नावल नहीं मिल रहा, शराफत से मुझे दे दो वरना। उसकी वार्निंग पे मिन्नत ने झट से साइड टेबल पे पड़ा नावल उठाकर उसके हाथ में थमा दिया। ये कोई पहली बार नहीं हुआ था। हर दफा वो उसे ऐसे तंग करती और यूं ही गुस्सा निकाल कर नाराज हो जाती, लेकिन मिन्नत उसे जल्दी मना लेती। अभी भी वह इंतहाई तैश के आलम में तन फन करती कमरे से बाहर चली गई।
اس کے جانے کے بعد منت نے سکون کی سانس خارج کی۔ اسے یقین تھا کہ وہ اسے ہمیشہ کی طرح اس بار بھی منا لے گی، لیکن یہ اس کی بھول تھی۔ اس بار وہ سخت ناراض ہو گئی تھی۔ منت بیٹا، مجھے تم سے کوئی ضروری بات کرنی ہے۔ وہ بھی کچن سمیٹ کر کمرے میں آ کر بیٹھی ہی تھی کہ واسفہ کی آمد پر قدرے اچنبے سے ان کی جانب دیکھ کر کھڑی ہو گئی، جن کا آج انداز تخاطب بھی اسے معمول سے ہٹ کر لگا۔ مما، آپ مجھے کہہ دیتی میں آ جاتی، آپ نے ناحق زحمت اٹھائی۔ اس نے مدبانہ اور ملامت سے جواب دیا، نہیں زحمت والے، اس میں کیا بات ہے، چلو بیٹھو۔ اسے اشارہ کرتے وہ خود بھی بیٹھ پر بیٹھ گئیں۔ جی مما کہیے، سب خیریت ہے نا؟ ہاں ہے تو خیریت، لیکن انہوں نے لیکن پر آ کر داستہ بات ادھوری چھوڑ دی۔ لیکن مما آپ پلیز کھل کر بات کریں، مجھے پریشانی ہو رہی ہے۔ ایسی بھی کیا بات تھی کہ مما اتنا ہچکچا رہی تھی؟ اسے یکدم تجسس نے گھیر لیا۔ دیکھو بیٹا، میں ایک ماں اور دوست کی حیثیت تمہیں سمجھانے لگی ہوں۔ تم دونوں اب بڑی ہوگی ہوں، ہمیشہ اس گھر میں نہیں رہنا، آگے بھی جانا ہے۔ اور سسرال والے اتنے نخرے برداشت نہیں کرتے، اور نہ ہی ایسی حرکتیں۔ ایک سیکنڈ میں پوچھ سکتی ہوں کہ کون سی حرکتیں؟ منت نے ہر درجہ حیرانی سے پوچھا۔ اب اتنی بچی تو نہ بنو کہ میری بات سمجھ نہ آئے۔ خیر میں پھر بھی بتا دیتی ہوں، اپنی عادات کو ابھی سے تبدیل کرنا شروع کرو۔ میں نے اور تمہارے ابا نے کبھی تم دونوں میں فرق نہیں کیا، ہمیشہ ایک جیسی چیزیں لاتے ہیں، پھر بھی تم جنت کی چیزیں استعمال کرتی ہو۔ تم اب بچی نہیں رہی بلکہ بڑی ہوگی ہو۔ واسفہ نے اسے رسان سے سمجھایا۔ مما کیا ہو گیا ہے، ایسی باتیں کیوں کر رہی ہیں؟ ہم دونوں سگی بہنیں ہیں، کوئی غیر تو نہیں، اور اگر میں چیزیں لیتی ہوں تو جنت کو میں نے کبھی منع نہیں کیا۔ اسے میری تمام چیزوں کا پتہ ہے، وہ جب چاہے بنا مجھ سے اجازت لیے استعمال کر سکتی ہے، مجھے کوئی اعتراض نہیں، اور وہ اکثر کرتی بھی ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ میں نے کبھی شور نہیں مچایا۔ بات کو سمجھتے ہی اس نے برا منا کر کہا۔ واسفہ ایک نظر اس پر ڈال کر ٹھنڈی سانس بھر کر رہ گئیں۔ خیر اس میں اب برا منانے والی تو کوئی بات نہیں ہے۔ اتنا کہہ کر انہوں نے اس کے سوجے ہوئے منہ کی طرف دیکھا۔ مما آپ سے یقیناً جنت نے شکایت لگائی ہوگی۔ میرا یقین کریں بچپن کی بات اور تھی، لیکن اب میں بہت کم اس کے اشیاء کو ہاتھ لگاتی ہوں، کیونکہ میں جانتی ہوں اسے اچھا نہیں لگتا۔ اس نے نہ چاہتے ہوئے بھی اپنے حق میں صفائی پیش کی۔ چلو اچھی بات ہے جو خود کو سدھار رہی ہو۔ ویسے بھی تمہارے ابا تم دونوں کے لیے اچھے رشتے تلاش کر رہے ہیں۔ رشتے ملتے منگنی کی رسم ادا کر دیں گے، اور تعلیم مکمل ہونے کے بعد شادیاں ہو جائیں گی۔ وہ پرسکون انداز میں اسے آگاہ کرتی اٹھ کھڑی ہوئیں، تو منت جو کچھ کہنے کے لیے لب کھول رہی تھی ادھر ہی چپ ہو گئی۔ یہ تقریباً دوپہر کا وقت تھا۔ کچھ دن پہلے بادل ٹوٹ کر برسے تھے، اور آج سورج اپنی پوری آب و تاب سے اطراف میں کرنیں بکھیر رہا تھا۔ اتنے دنوں کے بعد دھوپ کی تپش دل کو بھلی لگ رہی تھی۔ منت کچن میں گسی دوپہر کے کھانے کی تیاری میں مگن تھی، جبکہ جنت قریبی ضروری کام سے لائبریری گئی ہوئی تھی، اور رہ گئی واسفہ تو وہ بستر پر لیٹی اونگ رہی تھیں۔ غفور احمد معمول کے مطابق صبح کے نکلے اور شام کو گھر لوٹتے۔ وہ بڑے انہماک سے لنچ کی تیاری کر رہی تھی جب دفتن ڈور بیل بجی، لیکن اس کی کیفیت میں کوئی تبدیلی نہ آئی، کیونکہ عموماً واسفے دروازہ کھولتی۔ لگاتار بجتی بیل سے جب اسے کوفت ہونے لگی تو چولہے کی آنچ دھیمی کرتی اور وہ باہر آنگن میں نکل آئی۔ اس کے خیال میں جنت واپس آئی ہوگی، مگر اس کا خیال غلط ثابت ہوا۔ جو ہی اس نے دروازہ کھولا تو دو سبرسی خواتین اور ایک پیاری سی لڑکی کو اچانک سامنے پا کر وہ گھبرا گئی، پھر جلدی اپنی کیفیت پہ قابو پا کر اپنے اعتماد کو بحال کیا۔ جی آنٹی، آپ کون ہیں اور کس سے ملنا چاہتی ہیں؟ اپنی دانت میں اس نے بڑا عقل مندانہ سوال پوچھا۔ کیا یہ غفور احمد اور ان کی بیگم واسفہ کا گھر ہے؟ اس کے سوال کو نظر انداز کیا ان میں سے ایک عورت نے نہایت شائستگی سے دریافت کیا۔ منت نے چونک کر حیرانی سے ان کی طرف دیکھا، اور دوسرے لمحے اسباب میں سر ہلاتی ایک طرف ہو کر انہیں اندر آنے کا راستہ دیا۔ گیٹ واپس بند کرنے کے بعد وہ ان مہمان خواتین کو لیے ڈائننگ روم کی جانب قدم بڑھا دیے۔ انہیں وہاں بٹھا کر اس نے اطلاع دینے کی غرض سے واسفہ کے کمرے کا رخ کیا۔ مما کو مختصراً صورتحال سے آگاہ کر کے وہ دوبارہ سے کچن میں آ کر
मेहमानों के लिए चाय पानी का इंतजाम करने में जत गई। कोल्ड ड्रिंक सर्व करने के लगभग आधे घंटे बाद वो लवाजमार ट्रॉली में सजाए ड्राइंग रूम की तरफ चली आई, जहां से मुसलसल बातों की आवाजें बाहर तक आ रही थीं। अंदर दाखिल होती उनकी तवज्जो का मरकज बन गई। तीनों खवातीन बहुत इश्तियाक से उसके दिल का सरापे को तक रही थीं। उसने सबको चाय पेश की। उससे पहले कि वो वापस चली जाती, उनमें से एक ग्रेसफुल खातून ने उसे अपने पास बुलाया। वो उंगलियां मसलती झिझकते हुए उनके साथ सोफे पर टिक गई। मिन्नत नाम है ना तुम्हारा? जी। वो मुख्तसरन इतना ही कह सकी। अच्छा, बहुत खूबसूरत नाम है, बिल्कुल तुम्हारी तरह। इतनी खुली तारीफ पे उसने एकदम घबरा के मम्मा की जानिब देखा, जिनके होठों पर भी धीमी मुस्कुराहट रेंग रही थी। वो उलझन में पड़ गई। क्या कर रही हो आजकल? मैं एमए इंग्लिश कर रही हूँ। अभी उसका 4th सेमेस्टर शुरू हुआ है। उसने आम से अंदाज में कहा तो उस खातून के साथ साथ लड़की की भी आंखों में सताइश उतर आई। इसके अलावा क्या एक्टिविटीज़ हैं आपकी बार? साथ वाले सोफे पर बरजमान उस लड़की ने बड़ी दिलचस्पी से एक और सवाल पूछ डाला, जिस पर वो बल खाकर रह गई। इस तफ्तीश से वो चिढ़ रही थी, लेकिन मरते क्या न करते कि मस्ताक जवाब तो देना ही था। इसलिए वो खुद को कंपोज करती अजल्ली एतमाद से गोया हुई, कुछ खास नहीं। ट्यूशन पढ़ाने के अलावा फारिग वक्त मिल जाए तो किताबों का मुताला कर लेती हूँ। उसने जैसे जान छुड़ाई। वो मैं थोड़ी देर तक आती हूँ। मस्तूई मुस्कुराहट के दरमियान वो उनसे माजरत करती उठकर किचन में आ गई। फिर वो खवातीन कुछ देर बैठ कर चली गई। मिन्नत बिरयानी दम पर रख कर दोबारा वासफा के पास आकर बैठ गई। उसे कुछ कुछ अंदाजा तो था, लेकिन मारे तयस्सुस के उसका बुरा हाल हो रहा था। मम्मा ये कौन थी और किस सिलसिले में आई थी? खुद को अतल मकतूर नॉर्मल रखते उसने बिल आखिर पूछ लिया। ये तलत जहांगीर थी, अपनी बहू और बेटी के साथ रिश्ते के सिलसिले में आई थी। वासफा ने उसे खास से पुरजोश लहजे में बताया, जिस पर उसने ऐसगी से इस बात में गर्दन हिला दी। यानी उसका शक ठीक साबित हुआ। तो फिर उसने मम्मा का इरादा जानने के लिए टटोलना चाहा। फिर क्या लड़का पढ़ा लिखा है और सबसे बढ़कर इंग्लैंड में होता है। वो कुछ दिनों तक अपनी फैमिली को भी वहाँ बुला लेगा। वो तुम्हें पसंद कर गई हैं। तुम्हारे अब्बा आते हैं तो उनसे बात करती हूँ। अच्छे रिश्ते रोज रोज कहाँ मिलती हैं। तुम्हें कैसे लगे ये लोग? जब वो खामोश रही तो थोड़े तौक़ुफ़ के बाद वासफा ने बड़े इश्तियाक से खुद ही पूछ लिया, मैं क्या कह सकती हूँ? ज़ाहिरी तौर पर तो ठीक ही लग रही थी। उसने धीमे लहजे में जवाब दिया, इंशाअल्लाह अच्छे ही होंगे। अब तुम जाओ, मैं भी नमाज अदा कर लूँ। वासफा को वाशरूम की जानिब बढ़ते देकर वो भी एक तरह की कैफियत में वापस पलट गई। शाम को जब मिन्नत की ज़बानी जन्नत को सारी रवादात का पता चला तो बजाय खुश होने को उसका चेहरा बुई सा गया। वो अगर ना खुश नहीं थी तो खुश भी नहीं हुई थी। इस रिश्ते का सुनकर वो उस वक़्त को कोस रही थी जब लाइब्रेरी जाने का फैसला किया था। अगर वो आज ना जाती तो शायद ये रिश्ता उसके लिए आता, लेकिन अब क्या हो सकता था। पहली बार मिन्नत की खुशी से बुरी तरह चुभ रही थी। उसे खुश देखकर वो अंदर अंदर जल रही थी। अपनी कैफियत वो खुद भी नहीं समझ पा रही थी। इन्हीं दिनों एक और रिश्ता आ गया। वासफा और गफूर अहमद ने बहुत संजीदगी से दोनों रिश्तों को लिया और जांच पड़ताल शुरू कर दी। दूसरे रिश्ते का इतना बड़ा मसला नहीं था। वो गफूर अहमद के दोस्त के तवस्सुत से तह पा गया। घराना इतना खाता पीता नहीं था, लेकिन लड़का काफ़ी तालीम याफ्ता और सबसे बढ़कर बरसरे रोजगार था, जिससे मिलकर गफूर अहमद मुतमिन हो गए। अम्मा, मैं आपसे कुछ कहना चाहती हूँ। इतने दिन सोचने के बाद उसने आज अम्मा से हतमी बात करने का फैसला किया, जो अभी अभी मगरिब की नमाज से फारिग होकर तस्बीह पकड़े अपने मखसूस तख्त पर बैठी थी। गफूर अहमद अभी तक घर नहीं लौटे थे, जबकि मिन्नत नमाज के बाद पढ़ाई में मसरूफ थी। मौके गनीमत जान कर वाहिस्ता रवि से चलती अम्मा के पास आ गई। आओ जन्नत बेटी, इधर आकर बैठो। उस पर नजर पड़ते उन्होंने अपने साथ जगह बनाकर जन्नत को इशारा किया। वो कदरे झिझकती उनके साथ तख्त पर टिक गई। हाँ, आप बताओ क्या बात है, कोई परेशानी है क्या? वो माँ थी, उसके चेहरे के तासरात बखूबी पड़ सकती थी।
اس لیے اپنے مخصوص نرم لہجے میں دریافت کیا۔ وہ تھوڑی دیر یوں ہی بے وجہ انگلیوں کو مروڑتی رہی، پھر کچھ توقف کے بعد ہمت مجتمع کر کے بولی، وہ اماں، دراصل بات یہ ہے کہ مجھے یہ رشتہ منظور نہیں جو میرے لیے آیا ہے، بلکہ جو محنت کے لیے آیا وہ پسند ہے۔ اے لڑکی ہوش کے ناخن لو، تجھے پتہ ہے نا وہ خواتین محنت کو پسند کر کے گئی ہیں، پھر بھلا میں کیسے تمہارا کر دوں؟ واسفہ کی پریشانی یکدم لکیریں کھینچ گئیں۔ کچھ دیر پہلے وہ نرم مزاجی اب مفقود ہو چکی تھی۔ جنت کو اچھی طرح سے علم تھا کہ اماں سنتے ہی بھڑک اٹھیں گی، اور ایسا ہی ہوا۔ کیوں نہیں ہو سکتا؟ مجھ میں کیا کمی ہے؟ جنت جو شروع سے نرم گفتار تھی اچانک تنفر سے گویا ہوئی تو واسفہ اس کے بگڑے تیور دیکھ کر چونکے بنا نہ رہ سکیں اور ایک دم سے چپ سا لی۔ چند لمحے خاموشی سے سرک گئے، وہ پھر سے گویا ہوئیں۔ یہ کیا طریقہ ہے بات کرنے کا؟ بیٹا، بات کمی کی نہیں بلکہ اصول کی ہے۔ میں اس طرح کروں گی تو محنت دکھی ہو جائے گی، اور ویسے بھی وہ لوگ محنت کو نہ صرف دیکھ چکی ہیں بلکہ پسند بھی کر چکی ہیں۔ اوہو اماں، دیکھ لیا تو کیا ہوا؟ آپ انہیں کہہ دیں کہ اس کا رشتہ اس کے ابا نے آپ کو بتائے بغیر کہیں اور طے کر دیا ہے۔ جو رشتہ میرے لیے آیا وہ محنت کے لیے قبول کر لیں۔ مجھے کون سا وہ لوگ دیکھ چکی ہیں، شکل و صورت بھی ایک جیسی ہے، اور رہی بات محنت کی تو شروع دن سے وہ میری چیزیں استعمال کرتی آ رہی ہے۔ اگر اس دفعہ میں اس کے حصے کا کچھ لے لوں تو قیامت نہیں آ جائے گی۔ اتنا تو وہ میرے لیے کر ہی سکتی ہیں۔ تفصیلاً بات کرتے اس نے ایک دم سے غصے سے کہا۔ اماں جو بات کی تہہ تک پہنچ گئی تھیں اسے خوش گمی نظروں سے گھورا۔ ان کی نگاہوں میں ایسا تاثر ضرور تھا کہ ایک پل کے لیے جنت بھی گڑبڑا سی گئی، لیکن جلد اپنی کیفیت پر قابو پا لیا۔ مجھے کوئی سمجھ نہیں آ رہی کہ تم یہ کیا اول فول بولے جا رہی ہو؟ کوئی ٹھوس وجہ بھی تو ہو، سچ سے بتاؤ کیا چکر ہے؟ اماں کوئی چکر نہیں، بس وہ مجھے کنٹری سائٹ پہ جانے کا بہت شوق ہے، مطلب انگلینڈ، یوکے، یورپ وغیرہ۔ اس نے ڈرتے جھجکتے اصل بات بتائی، جس پہ واسفہ نے بے اختیار اپنا سر تھام لیا۔ تو کس نے کہا تھا یہ فضول سا کھڑاک پالنے کو، اتنے اونچے خواب دیکھنے کو؟ سچی بات تو یہ ہے کہ مجھے ان لوگوں میں رشتہ کرنے سے ڈر لگ رہا ہے۔ اپنی حیثیت کے مطابق مل جاتا تو بہرحال جو اللہ کی رضا۔ اتنا کہہ کر وہ گہری سوچ میں ڈوب گئیں۔ بس اب جو بھی ہے میں نے اپنا فیصلہ سنا دیا ہے۔ میں اس ڈربے نما گھر میں نہیں جاؤں گی، شادی کروں گی تو صرف انگلینڈ والے سے۔ بس خبردار اس سے آگے ایک لفظ بھی کہا تو بہت بکواس سن لی تمہاری۔ میری ایک بات کان کھول کے سن لو، اپنا فیصلہ بدل لو، کیونکہ میں محنت کا دل نہیں دکھا سکتی اور نہ اس کے حق میں حق تلفی کر سکتی ہوں۔ جنت کی بات کاٹ کر وہ غصے سے جیسے پھٹ پڑی۔ انہیں اتنے اشتیاق میں دیکھ کر بھی جنت نے ناک پر سے مکھی اڑائی۔ دیکھتے پھر آپ میری بات کیسے نہیں مانتی؟ کس کی ہار ہوگی اور کس کی جیت یہ تو وقت ہی بتائے گا۔ وہ حقارت سے کہتی رکی نہیں، دب دب کرتی اپنے کمرے میں چلی گئی، یہ جانے بغیر کہ کوئی کب سے کھڑا اس کی باتوں کے نشتر اپنے دل پر برداشت کر رہا تھا۔ محنت کی آنکھوں سے آنسو چپکے سے نکل کر اس کے دوپٹے میں جذب ہو گئے۔ واسفہ بے بسی کی تصویر بنی تخت پر بیٹھی کی بیٹھی رہ گئی۔ انہیں یقین نہیں آ رہا تھا کہ یہ ان کی نرم مزاج جنت تھی، جس کے منہ سے آج تک انہوں نے پھول جھڑتے دیکھے تھے، جو اپنی بہن منت سے بے حد محبت کرتی تھی۔ وہ کچن میں گھسی شام کے کھانے کا انتظام کر رہی تھی۔ کچھ دیر پہلے دانیال شہروز کو ساتھ لیے قریبی پارک چلا گیا۔ کچن کے کاموں سے فراغت کے بعد وہ جلدی سے کمرے میں آ گئی اور شاور لے کر پھر ہلکا سا میک اپ کیا۔ گولڈن کامدار لانگ شرٹ پہ لائٹ سا میک اپ اس پہ بہت جج رہا تھا۔ اس کام سے فارغ ہو کر وہ باہر آنگن میں آ کر ٹہلنے لگی۔ یہ اس کا معمول تھا اور دانیال کی خواہش بھی۔ ان کی شادی کو 3 سال ہونے کو تھے، لیکن مجال ہے جو اس پورے عرصے میں ذرا سی بھی لڑائی ہوئی ہو۔ شادی کے بعد اس کی زندگی تو بدل ہی گئی تھی۔ دانیال اس کی توقع سے زیادہ اچھے ثابت ہوئے۔ اسے بے تحاشا محبت کے ساتھ ساتھ عزت دی، مان دیا، اور ایک عورت کو اور کیا چاہیے ہوتا ہے۔ جنت کی باتیں سننے کے بعد اس نے واسفہ بیگم کو بہت سمجھایا اور بڑی مشکل سے صحیح، بہرحال اس نے انہیں منا کر دم لیا تھا،
क्योंकि वो अपनी मम्मू को अपनी सगी औलाद से हारते हुए नहीं देख सकती थी। उसे नहीं पता था कि ज़ाहिरी तौर पर नरम गुफ्तार नजर आने वाले अंदर से किस कदर खुद गर्द साबित हो सकती थी, वो भी अपनी सगी बहन के लिए जिससे कभी उसने टूट कर प्यार किया था। फिर जब वो ब्याह कर दानियाल के घर आई तो किसी किस्म को उसे डर नहीं था, सब कुछ अल्लाह पर छोड़ दिया था। और तब से अब तक जिंदगी में कई मुश्किलात आईं, कितने ही नशीब व फराज आकर गुजर गए, लेकिन उसने सब्र का दामन आज से छोड़ने ना दिया और अपने शोहर का भरपूर साथ दिया। और आज वो एक खूबसूरत जिंदगी बसर कर रही थी, उसके पास किसी चीज की भी कमी ना थी। फिर शहरोज के आने से जिंदगी और भी हसीन लगने लगी। दानियाल उससे पहले से भी ज्यादा प्यार करने लगा। सास ससुर उसकी तारीफें करते ना थकते, वो अपने रब का जितना शुक्र अदा करती कम था। डोर बेल बजने पर वो यकदम चौंक कर माजी के दरियों से निकल आई और एक तरंग किसी कैफियत में दरवाजे की जानब कदम बढ़ा दिए तो अवाल बाहर की हवाएं भी उसकी हम कदम हो गई। दरवाजे के उस पार उसकी जिंदगी और खुशियां उसका इंतजार कर रही थीं। शादी के शुरू दिन उसके बहुत ही अच्छे और यादगार गुजरे थे। जिंदगी की रंगीनी को उसने बहुत करीब से देखा, महसूस किया, लेकिन जिंदगी का दूसरा भयानक रूप तो उसने देखा ही बाद में था। शादी के कुछ दिन बाद वो लोग इंग्लैंड शिफ्ट हो गए। पहले दिनों में हाशिर उसका बेहद ख्याल रखता था। घूमने फिरने, शॉपिंग करने, आउटिंग पे जहाँ कहती वो बिना कुछ कहे उसे बखुशी ले जाता। लेकिन बाद में अचानक सब कुछ ऐसे तब्दील हुआ, वो हैरान और शशदर रह गई कि लोग इस तरह भी चेहरे पे चेहरा सजा लेती हैं। उसके सारे ख्वाब टूट कर बिखर गए थे। हाशिर की सबसे बड़ी खामी ये थी कि वो अपनी माँ और बहनों की बातों में आ जाता था। अक्सर तो उस पर हाथ भी उठाने से गुरेज नहीं करता था। इंग्लैंड में वो एक वेटर की हैसियत से होटल में काम करता था, जबकि जन्नत उसके घर वालों से उन लोगों ने बड़ी सफाई से झूठ बोला था कि बाहर लड़की का अपना बिजनेस है। जब जन्नत पे सारी हकीकत आश्कार हुई तब उसने बहुत शोर मचाया, लेकिन कब तक। आखिरकार हाशिर की धमकियों के आगे वो बेबस हो गई। उसे अब रह रह कर अपनी गलती और जाति का एहसास हो रहा था जो उसने अपनी माँ और मिन्नत के साथ की थी। अपने अम्मा अब्बा से तो वो मिल तो सकती नहीं थी, बस फोन पर ही कभी कभार बात हो जाती। उसने हकीकत का किसी को नहीं बताया था, बताती भी तो कैसे, ये सारे हालात उसके अपने ही पैदा करता थे। मिन्नत की खैरियत अम्मा से पूछ लेती, उससे बात करने की वो खुद में हिम्मत नहीं पा सकी। बस आप तो समझौता ही था जो वो कर रही थी, जिसकी वजह से शायद उन दोनों के दरमियान मजबूत डोरी अदील और हानिया थे, वरना सास और नंदों ने इस रिश्ते को तोड़ने की कोई कसर नहीं छोड़ी थी। उसकी माँ की शदीद दुआएं थीं जो गायबाना उसको बचाती आ रही थीं। एक किसक थी जो हर वक्त उसके दिल में कचोके लगाती रहती। शायद इसे ही मुकाफाती अमल कहती हैं। जो दूसरों के लिए बुरा चाहता है उसके अपने साथ ही बुरा हो जाता है। बस यही जिंदगी का अलमिया है।